बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पीडीएम का गुज़िश्ता रोज़ होने वाला इजलास और सारी सूरत हाल आपके सामने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाएगी क्योंकि इस्तीफ़े के मामले पर वो मुत्तफिक नहीं है पीडीएम की 9 जमातों के साथ। साथ साथ आज इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी खासी गर्मा गर्मी है। प्राइम मिनिस्टर ने स्पीकर नेशनल असम्बली को एक ख़त लिखा है जिसमें इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से भी बात हुई और इलेक्शन कमीशन के ऊपर उनका जो अदम एतमाद है उसका एक मरतबा फिर इआदा किया है। साथ साथ जो पाकिस्तान की दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, बिलावल भुट्टो साहब ने, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, एहसन इकबाल साहब ने बहुत सख्ती से प्राइम मिनिस्टर के जो इस ख़त की न सिर्फ मजम्मत की है बल्कि इसको कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन को ब्लैकमेल करने के मुतरादिफ है, उनको धौंस और धमकी देने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान के एक खुद मुख्तार आइनी इदारे के साथ वो कहते हैं कि हुकूमत एक तसादुम की तरफ जा रही है। प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि वो इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से काम की रफ्तार को तेज़ किया जाए और स्पीकर से उन्होंने कहा है कि एक पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए। इन तमाम सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मोहतरम जनाब राना तनवीर साहब। मुझे ज्वाइन किया है कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर सस्सी पलीजो साहिबा, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा और सूबाई वजीर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा। राना तनवीर साहब, ये जो अब गुज़िश्ता इजलास है इसके बाद भी अब रे ऑफ होप है कि पीपल्स पार्टी रिकन्सिडर करेगी, क्योंकि बड़ा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट और मौक़िफ़ था आसिफ अली जरदारी साहब का जो गुज़िश्ता रोज़ के इजलास में। लेकिन आपको उम्मीद है कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटियां इतनी पावरफुल होती हैं कि वो लीडरशिप की राय के खिलाफ कोई बात करे? सर, थैंक यू वेरी मच। मैं आपको बताऊं, पहले तो ये बात है कि पीडीएम जो है वो उसकी बड़ी स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे बनी है और वहाँ पे खड़ी है, क्योंकि नजरिया तो यही है कि डेमोक्रेटिक, एक तो खैर उनकी गवर्नेंस और महंगाई का मसला है जिससे हमने अवाम को जो उनसे निजात दिलानी है गवर्नमेंट से। दूसरा जो है वो है कि डेमोक्रेटिक जो इंस्टीट्यूशन है उनको, या कॉन्स्टिट्यूशन की जो सुप्रीमेसी है, सिविलियन सुप्रीमेसी है, कानून और कानून की बालादस्ती या उसकी इम्प्लीमेंटेशन की बात है, तो मेरा हाल है गवर्नेंस, अच्छी गवर्नेंस की बात है। उस पे सब एक पॉइंट पे मुतफिक हैं। अब उनसे जान छुड़ाना जो है हुकूमत से, उसके तरीके कार हैं। हमारा तरीका ये है कि अगर इस वक्त जो हमने मोबिलाइजेशन की है सारे पाकिस्तान में, सब ने मिल के पीडीएम के प्लेटफार्म से जिस तरह हमने जलसे किए, जिस तरह फिर रिलीज की, उसके बाद यही था कि हम लॉन्ग मार्च में और साथ ही हम रिजाइन अगर सारे कर दें, सारी पार्टीज जो अपोजिशन की पार्टीज हैं, तो सारी असम्बलियों से, सारे जो फोरम है हमारे पास, डेमोक्रेटिक फोरम है, उनसे, तो फिर ये गवर्नमेंट ठहर नहीं सकेगी 100%। लॉन्ग मार्च से उनको दंड जरूर पड़ेगा, वीक जरूर होंगे, लेकिन शायद थोड़ा प्रोसेस लंबा हो जाए। तो वो बात मेरा हाल पीडीएम में जो एक था इख्तलाफ राय पाया जाता था वैक्सीनेशन के सिलसिले में, तो अभी मेरा हाल वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में लेके जा रहे हैं। ये जमहूरी पार्टीज हैं, लीडरशिप का ये सवाल नहीं है। हमने देखा अपनी पार्टी में भी जब भी मीटिंग होती है तो जो ज्यादा जिसको लॉजिकली स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू होता है जन लोगों का और लीडरशिप मानती है, तो मैं समझता हूँ कि रे वाली बात नहीं, वो बिल्कुल इंटैक्ट है। एक इशू पे इख्तलाफ है पीडीएम में, वो मेरा हाल रिजॉल्व हो जाएगा। ये जरूर है कि प्रोसेस थोड़ा डिले हुआ है, लेकिन इंशाल्लाह आई थिंक रिजॉल्व हो जाएगा। सस्सी साहबा, आपको भी लगता है कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ये भी फैसला दे सकती है कि नहीं ठीक है रिजाइन करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब। चीज़ों को ज़रूरी नहीं है कि नेगेटिव तरह ही देखा जाए। मेरे ख्याल में हम सब काफ़ी पॉजिटिव हैं। पीडीएम हमारी एपीसी में यानी एक हमने कंसेंसस से जो वो मीटिंग कॉल की थी, कॉन्फ्रेंस, उसमें ये पीडीएम बना था, तो अच्छे तरीके से अभी तक हम चले हैं और इंशाल्लाह आगे भी हम जो है साथ रहेंगे। हाँ, डिफरेंस ओपिनियन का होता है और उसमें कोई ख़राब बात भी नहीं है।
جب آپ کی مختلف جماعتیں اور وہ بھی اتنے عرصے کے بعد ایک ساتھ اتحاد میں بیٹھتی ہیں تو نیچرلی کہ ڈیلیبریشن ڈسکشنز وہ جب مراحل آتے ہیں تو ویو پوائنٹ، کیونکہ ہر کسی کا مینیفیسٹو الگ الگ ہے، لیکن کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو اے پی سی میں ریزولوشن تھی اور اس کے جو 26 جو پوائنٹس تھے اس حوالے سے کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ بڑھیں. تو اس حوالے سے بالکل پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سی سی میں بات لے کر گئی تھی اور ہم نے تو کلیکٹ کر بھی لی تھی اپنی ریزگنیشنز قومی اسمبلی سے بھی صوبائی اسمبلی سے بھی، لیکن یہ تھا کہ وہ ایک ایکسٹریم جب آپ وہ آخری جب آپ اس پر آتے ہیں تو وہ سب کی رائے تھی کہ استعفیٰ اس حوالے سے، حالانکہ سی سی تو اس وقت بھی لاسٹ میٹنگ میں بھی انہوں نے ہمیں ریزگنیشن کے بارے جو ہے اس پر وہ اپنا نہیں دکھایا تھا، لیکن بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کو مل بیٹھ کر ہم حل کریں گے اور لانگ مارچ کے حوالے سے بھی اس کو جو ہے دیکھا جائے گا آپشن. اتحاد کو کوئی خطرہ نہیں ہے سسی صاحب، آپ یہ کہتی ہیں پی ڈی ایم کے اتحاد کو؟ انشاءاللہ کوئی خطرہ نہیں ہے، باقی یہ کہ تھوڑے بہت جو ہے رائے کا تھوڑا ہوتا ہے، مختلف ہو سکتی ہے. اس کو مولانا صاحب نے کل کہا، مریم صاحبہ نے بھی، کہ ہم اپنے سی سی میں جائیں گے پھر واپس ظاہری باتیں سربراہی اجلاس میں شریک ہوں گے. ٹھیک. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، پہلے تو آپ کو بہت مبارک ہو کہ جو آپ کے اوپوننٹ بھی ہیں وہ سب تعریفیں کر رہے ہیں جو آپ نے انتظامات کیے ہیں، چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی، اور یہ بڑی اچھا ہیلدی کلچر ہے کہ لوگ جو ہے وہ اچھے کام کو سراہیں. آپ نے گفتگو سنی رانا تنویر صاحب کی اور سسی صاحبہ کی، وہ کہتے ہیں اتحاد کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ڈیفرنس آف اوپینین ضرور آیا ہے، لہذا کوئی بہت زیادہ آپ کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے پی ٹی آئی کو، کہ یہ اس موقع پہ قائم ہے کہ پی ٹی آئی کو گھر بھیجنا ہے عمران خان صاحب. بڑے اچھے انتظام ہیں ڈاکٹر صاحب کی بات نہیں ہے میری، اور رانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی بڑے اچھے انتظام کیے رانا تنویر صاحب کے. رانا صاحب بہت شکریہ. رانا صاحب میں ہم پرانے اچھے مراسم والے لوگ ہیں. امپورٹنٹ یہ ہے، دیکھیں یہ جو 11 لوگوں کی، یہ 11 پارٹیوں کی یہ جو اکٹھ ہوا ہے، یہ ایک انہولی الائنس ہے. آئی کال اٹ این انہولی الائنس. یہ ایک الائنس بنائی گئی ان کے اپنے سروائیول کے لیے. یہ سروائیول کی جنگ ہے جس کے اندر سب سے بڑا جو اس وقت پارٹی جو جس کا سٹیک ہولڈر ہیں وہ دو، ایک مولانا فضل الرحمان صاحب کی سروائیول ہے اور ایک سروائیول جو ہے وہ نون لیگ کی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پیپل پارٹی کے پاس تو ایک حکومت ہے آلریڈی سندھ کے اندر، اور پیپل پارٹی نے تو ابھی بہت سمجھداری سے جو کھیل کھیلا، انہوں نے جیلانی صاحب کو الیکٹ بھی کروا لیا، سینٹ کے اندر بھی الیکٹ کروا لیا. اب مقصد یہ ہے کہ انہوں نے تو بڑے طریقے سے ڈیموکریٹک طریقے سے اپنا حاصل کیا جو بھی کرنا چاہ رہے تھے. اب یہ نون لیگ والے جو ہیں نا، وہ بالکل جیسے کہتے ہیں کسانی بلی کھمبا نوچے والا حال ہوا ہے. بات زرداری صاحب نے ٹھیک کی، آپ لیڈری باہر بیٹھ کے نہیں کر سکتے، وہ بات انہوں نے کوئی غلط نہیں کی. اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو پاکستان میں رہ کے سیاست کریں. اور اس وقت مریم نواز کا یہ کہنا کہ کیوں وہ لانگ مارچ لیڈ نہیں کر سکیں گے، کیسے لیڈ کریں گے؟ وہ وہاں انگلینڈ میں ولایت میں کچھ قدم چلیں گے، پاکستان میں باقی لوگ چلیں گے، کس طرح لیڈ کریں گے؟ لیڈنگ کے لیے انسان کو خود پریزنٹ ہونا پڑتا ہے، پراکسیوں میں نہیں ہوتا. اور زرداری صاحب نے کوئی غلط بات نہیں کی، سیڈ اٹ کریکٹلی. میں نے تو بہت دفعہ بہت سارے پروگراموں میں کہا ہے نواز شریف صاحب کو کہ اب آپ ماشاءاللہ صحت مند ہو گئے ہیں، اب تشریف واپس لے آئیں. یہ ساری سیاست جو ہے یہ پاکستان میں آ کے کریں، باہر بیٹھ کے سیاست نہیں کرنی چاہیے. اپنے ملک کو آپ برا بھلا کہتے ہیں، اپنی فوج کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ اپنی اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا، ہر چیز کو برا بھلا باہر بیٹھ کے کر رہے ہیں. تشریف لائیں، یہاں آئیں اور یہ جو آپ کا موومنٹ ہے اس کو لیڈ کریں. یہ اس وقت یہ جو مرضی کہہ لیں نون لیگ والے، اس وقت دے ڈونٹ ہیو اے لیڈر. ابھی تو پہلے تو آپس میں ہی آپ کو پتا ہے کہ گھر کے اندر ہی کچھ بہت زیادہ تنازع ہے کہ جی دے آر ناٹ آن گڈ ٹرمز ود ایچ ادر ہیں، اپیرنٹلی شو کرتے ہیں. پر اینڈ آف دا ڈے مسئلے تو یہی کھڑے تھرو آؤٹ. یہ جب نواز شریف صاحب باہر رہے تو پیچھے تو حمزہ شریف نے مار کھائی تھی نا، یہاں مار کھاتے رہے، یہاں جو بھی یہ سفر کرتے رہے. اینڈ آف دا ڈے نواز شریف صاحب اب چاہتے ہیں کہ یہ، کیونکہ وہ تو اس کو ایک وہ وراثتی وہ سمجھتے ہیں، ان کا بہت
اہم یہ خیال ہے کہ میری بیٹی سے زیادہ اچھا لیڈر کوئی نہیں ہوگا اور میری بیٹی ہی اس کو لیڈ کرے گی. یہ سارے ہاؤس ان آرڈر سارے لوگ شاید. رانا صاحب آپ نے سنی ڈاکٹر صاحبہ کی بات, وہ کہتے ہیں جی پیپلز پارٹی نے جو ہے نا وہ اپنا سینیٹر بھی منتخب کرا لیا, یعنی وہ بٹوین دی لائن کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ ہو گیا آپ کے ساتھ. دیکھو یہ ان کا اپنا خیال ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں اگر آپ دیکھیں پہلے تو ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ ان ہولی الائنس ہے ان کا. میں سمجھتا ہوں ہم تو ساری جمہوری پارٹی ہیں, اس میں آپ دیکھیں گے تو ایک نہ ایک پارٹی کا اس میں بڑی کنٹریبیوشن ہے ڈیموکریٹک پروسیس کو مضبوط کرنے میں. ہمیشہ انہوں نے جدوجہد کی ہے جمہوری اداروں کی بحالی کے لیے, جمہوریت کی بحالی کے لیے. اور اب جو ان کے ساتھ پارٹیز ہیں آپ ذرا ایک ایک کا ذرا دیکھیں, ان میں ایک پارٹی مجھے بتائیں. ان ہولی الائنس تو ان کا ہے جو لائز کے ساتھ کھڑے ہیں صرف اپنی ایک کرسی کے لیے, ایک حکومت کے لیے. انہوں نے اپنی ساری موومنٹ جو 22 سال کی, عمران خان صاحب کہتے ہیں میری 22 سال کی جدوجہد ہے, اور جو ان کے سٹانس تھے, جو تقریریں تھیں, جو وہ انٹرویو دیتے رہے, جو دھرنے میں کہتے رہے, اس سے 100% 180 کے یو ٹرن لیے ہیں. اور انہوں نے کیو کے ساتھ الائنس بنایا, انہوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ الائنس بنایا, انہوں نے جی ڈی اے کے ساتھ الائنس بنایا. یہ ساری کی ساری پارٹیاں اسٹیبلشمنٹ کی کہہ سکتے ہیں, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کبھی بھی ڈیموکریسی کے لیے انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس میں ان کو تھوڑا سا آپ کہہ سکیں کہ یار یہ ان کا بڑا رول رہا ہے. اور ان کی آپس میں خیالات جو ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب تو انصاف کا پرچم لے کے چل رہے ہیں, اور وہاں کیو کو جو کہتے رہے کہ جی یہ سارے ڈاکو ہیں, ان کو قاتل کہتے رہے ایم کیو ایم والوں کو. اور یہ ساری چیزیں ان کے سامنے ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ بات کرنے سے پہلے اپنا انالیسس ضرور کرنا چاہیے کہ کون سیلف انٹرسٹ کے لیے یا ویسٹرن انٹرسٹ کے لیے الائنس بنا رہا ہے, اور کون کھڑا ہے ان کی مدد سے. صبح ہی ختم ہو جاتی ہے اگر ایک بھی ان میں سے نکل جائے نا. اچھا وہ کہتے ہیں جو ہاتھ ہو گیا آپ کے ساتھ, ایسا ہوا پیپلز پارٹی اپنا سینیٹر بھی منتخب کر رہا ہوں. پہلے تو ان ہولی الائنس ہمارے تو ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس گورنمنٹ سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے, کیونکہ یہ پاکستان کے لیے 22 کروڑ عوام کے لیے ٹھیک گورنمنٹ نہیں ہے. پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے دن بدن ہر شعبے میں, چاہے اکنامک ہو یا گورننس کا ہو یا جو بھی ہے. لیکن دوسری طرف اس پہ ہم چل رہے ہیں. باقی منشور تو ہمارے اپنے ہیں سب کے. تو یہاں جب بات کی وہ دیکھیں ان کا ایک لاجک تھا, ایک آرگومنٹ تھا ہمارے ساتھ پی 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 کا کہ ہمیں اس پروسیس میں پڑھنا چاہیے, ہمیں ضمنی الیکشن لڑنے چاہیے, ہمیں سینٹ کے الیکشن لڑنا چاہیے. اور ان کی بات میں کیونکہ زور تھا ہم نے وہ مانی, اور اس ماننے کے بعد یہ ہوا کہ واقعی ایسے رزلٹ آئے جو یقینی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ کو ڈنڈ پڑا, کمزور ہوئی, بکھلاہٹ میں ہے, اندر ایک خوف طاری ہو گیا. اور جس طرح کی یہ باتیں کرتے رہے ہیں, کبھی ادھر کہنا کہ نیشنل اسمبلی میں جو ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں وہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے, نہیں کرنی چاہیے. بڑی لمبی چوڑی نیشن کو ایڈریس کیا پرائم منسٹر نے, پھر اس کے بعد اسمبلی میں بھی اسپیچ کی, اور اس کے بعد تھوڑے دنوں بعد وہی کام انہوں نے سینٹ میں کر دیا چیئرمین کے اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن میں. ان کی بات نہ کیا کریں پی ٹی آئی کے, یہ تو بادشاہ لوگ ہیں جس کو نہیں ہم کہتے بادشاہ فلاں تو بڑا بادشاہ بنتا ہے جی, کیونکہ بادشاہ وہ ہوتا ہے جو مرضی کرتا رہے, جس کا کوئی اصول نہ ہو, صبح کچھ کہہ دیا شام کو کچھ کہہ دیا. تو یہ چیزیں باقی رہی بات جی, وہ انہوں نے کیا ہے بالکل, ہم نے اس میں بڑی محنت کی ہے, ہم نے سوچ سمجھ کے کی ہے. کیا یوسف رضا گیلانی کا الیکٹ ہونا گورنمنٹ کو پیٹ میں روڑ نہیں اٹھے, اتنی چیخیں نکلی ہیں کہ میرا خیال شاید کوئی اور بندے کو کھڑا کرتے تو وہ الیکٹ نہ ہو سکتا شیخ حفیظ کے مقابلے میں. میں آپ کو بس صحیح بتا رہا ہوں, کیونکہ ہماری دوسری کینڈیڈیٹ کھڑی تھی وہ نہیں الیکٹ ہو سکی. وہی ووٹ ملے جو ہمارے تھے, یا 2-3 اور مل گئے, یا جتنے بھی تھے. مقصد یہ ہے کہ ہم نے بڑا ٹھیک کیا ہے. ضمنی الیکشن میں جن کا اشر ہوا ہے نوشہرہ میں دیکھیں ان کی ایک بڑی پرانی سیٹ چلی آ رہی تھی, لیکن آج وہ لاسٹ. اسی طرح ڈسکا میں کیا ہوا, وزیر آباد میں کیا ہوا, وہاں سندھ میں کیا ہوا, یہ ساری چیزیں سامنے ہیں. اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے ضمنی الیکشن میں کوئی شکست ہوگی. پی ڈی ایم ٹھیک ٹھاک ہے, کوئی نہیں, بڑے ایک پوائس قسم کا ہمارا یہ موومنٹ ہے, مشن ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس گورنمنٹ سے جتنی جلدی چھٹکارا حاصل کیا جائے اتنا ہی بہتر ہے. سسی صاحب پیپلز پارٹی کے سسٹم میں سٹیکس بہت ہائی ہیں, سندھ کی گورنمنٹ ہے, ان کی
वो पार्लियामेंट से बाहर नहीं आना चाहते, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं बिगाड़ना चाहते हैं, ये वजह है कि वो कहते हैं कि नहीं इस्तीफे जो है वो नहीं देने चाहिए क्योंकि सिंध गवर्नमेंट कॉम्प्रोमाइज होगी? हमने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हैं बहैसियत पॉलिटिकल पार्टी के। हम किसी कुर्बानी से कभी भी हमने दरीफ नहीं किया और पीडीएम को हम बड़ी अहमियत देते हैं। ज़ाहिरी बातें हम उसका हिस्सा हैं और बिल्कुल आपने बजा फरमाया कि ज़मीनी इंतखाबात हो या सेनेट के, हमने मिलकर लड़े हैं और मिलकर लड़ने से हम। शशि साहबा, आपकी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब हो रही है, मैं एक वक्फा ले लेता हूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर यही सवाल आपके सामने दोबारा रखते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। राना तनवीर साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, शशि पलीजो साहिबा मेरे मेहमान है। शशि साहबा, ब्रेक पे जाने से कबल आवाज़ आपकी डिस्टर्ब हो गई थी, वही सवाल आपके सामने, क्योंकि आपके स्टेक्स बहुत हाई हैं, इस वजह से आप सिस्टम से नहीं निकलना चाहते। हाँ सॉरी, थोड़ा नेट का मसला था। मैं इसको मुख्तसरन जवाब इसका ये देती हूँ कि बिल्कुल भी नहीं, हमने इससे भी बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। ये इंशाल्लाह इत्तेहाद कायम रहेगा और ये थोड़े बहुत ओपिनियन के जो डिफरेंस हैं वो ठीक हो जाएंगे। बाकी सिंध हुकूमत के हवाले से कोई भी चीज जो है पाकिस्तान के लिए जदोजहद के लिए, जमहूरी जदोजहद के लिए, हमारे लिए वो ज्यादा अहम है। ये चीजें रुकावट नहीं है, इस्तीफों की राह में रुकावट नहीं है सिंध गवर्नमेंट। डॉक्टर साहब, आज इलेक्शन कमीशन के हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने लेटर लिखा और कहा पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए। अपोजिशन कहती है कि आप हमलावर हो रहे हैं एक आईनी इदारे के ऊपर, ब्लैकमेल कर रहे हैं क्योंकि आपकी मर्जी के मुताबिक काम नहीं हुआ और चूंकि फॉरेन फंडिंग केस में पीटीआई के खिलाफ फैसला आने वाला है, लिहाजा पहले से आपने महाज बना लिया इलेक्शन कमीशन के खिलाफ। पहले तो अगर आप इजाजत दीजिए, क्योंकि आपने एक तरफ पीडीएम बिठाया हुआ है, तो मुझे कम से कम इनकी भी कुछ चंद बातों का जवाब देने दीजिए। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगी, राना साहब ने फरमाया, नाराजगी का इजहार किया कि हमारी गवर्नेंस पुअर है, और उसी वक्त साइमल्टेनियसली उन्होंने ये भी बात तारीफ की कि जो हम डील कर रहे हैं कोविड के साथ वो बड़ी अच्छी तरीके से। वो आपकी अपनी कोशिशों की तारीफ है ना डॉक्टर साहब? नहीं, तो मैं हुकूमत का हिस्सा हूँ, मैं हुकूमत का हिस्सा हूँ और वी आर ऑल वर्किंग अंडर द सेम गवर्नमेंट। तो जो अच्छा काम होता है उसकी आप खुद ही तारीफ कर रहे हैं। अब आप हुकूमत को हर वक्त ये कहें। दूसरी बात है, इनकी तबीयत में मैं न मानू वाली बात है। अगर आप इस बात को देखें, जब हमने कहा था कि सेनेट में आप ओपन इलेक्शन रखें, इन्होंने क्या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में मिलकर इन दोनों पार्टीज ने इस बात पे एग्री किया था या नहीं किया था? इन्होंने एग्री किया था, पर क्योंकि ये बात तहरीक इंसाफ ने कही तो आपने कहा कि नहीं, ये मैं ना मानूं, ये तो बिल्कुल गलत बात है। एंड ऑफ द डे अगर आप ये बात मानते तो फायदा आप ही को होना था। ये जो इस वक्त जो भी हुआ सेनेट के इलेक्शन में, ये बिल्कुल ना होता। अब मकसद ये है, जिस तरह ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर पहले बात करते रहे, अगर हमने को कमेंट किया है तो इलेक्शन कमीशन ने जो भी जवाब दे रहा है, इट इज बिटवीन अस एंड द इलेक्शन कमीशन, नॉट विद देम। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है आपके सामने है कि पीडीएम का जिस तरह ये सरवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके मतलब इससे बड़ा क्या, यानी इट वाज अ पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन कि जिस तरीके से नाराजगी का इजहार करके और मौलाना फजलुर रहमान साहब वहां से निकल गए, वो बेचारी मरियम नवाज घबराई हुई फिर कहने लगी मैं हूं ना, और तसल्लियां दे सबको। फिर उसके बाद आपको पता है कि जैसे ये दिस इज व्हाई आई से इट्स वेरी डिफिकल्ट टू होल्ड दिस अलायंस टुगेदर। और ये आज के दिन की बात नहीं है। मेरे से तो जब भी कभी किसी ने डिस्कस किया, जब लाहौर के जलसे की बात आती थी तो लाहौर के जलसे के बारे में जब ये शोर मचा रहे होते थे तो मैंने सबको तसल्ली दी थी और आई वॉज वन ऑफ द मिनिस्टर्स हु सेड इनको बिल्कुल किसी किस्म की कोई रुकावट ना करें, इनको करने दें। इनसे आप ये सोचें 11 पार्टियां मिलके, ये कहते हैं बहुत बड़ा इत्तेहाद है, 11 पार्टियों ने मिलके लाहौर जो नून लीग का गढ़ है, उस लाहौर में इन लोगों से 18,000 बंदा इकट्ठा नहीं किया गया। एक तरफ कहते हैं कि जी अवाम तो हमारे साथ खड़ी है, सारे हमारे साथ निकलने को तैयार हैं। ये मैं आपको बात, ठीक है, पीपल पार्टी की अपनी बहुत अच्छी होल्ड है सिंध के अंदर, कोई शक नहीं है उसके बारे में, और हमें भी पता है। इसी वजह से तो पीपल पार्टी जो है वो थोड़ी रिलक्टेंट है, थोड़ी नहीं बल्कि बहुत रिलक्टेंट है। और मैं तो कल जरदारी साहब की बात सुन के, और मैं एक्सपेक्ट कर रही थी, अगर किसी ने मेरे 1-2 दिन पहले, ये कोई 5 दिन पहले मैंने 1-2 प्रोग्राम किए तो उन्होंने मुझसे पूछा कि इसका क्या रहता है, मैंने कहा जी मसला ये है कि पीपल पार्टी वालों ने एक बड़ी अक्लमंदी से गेम खेली है
جس میں ان کو گین ہوا ہے، اور زرداری صاحب جو ہیں وہ بہت سمجھداری سے سیاست کریں گے اور سمجھداری سے کر رہے ہیں. انہوں نے آخر جو بات کہی اس میں کیا غلطی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں بھائی آئے آپ واپس سیاست کرنی ہے تو یہاں آ کے کریے، جو بھی کرنا ہے یہاں کے کریں، وہاں بیٹھ کے تو نہ کریے. پہلے تو اس کا جواب دینا، وہ آئے نواز شریف صاحب واپس، وہ کہتے ہیں سیاست یہ کیسے ہوگا کہ ادھر 4 قدم چلیں گے، ادھر پبلک کیسے لانگ مارچ میں ان کے پیچھے چلے گی؟ پہلے تو اس کا جواب دیں، پھر الیکشن کمیشن پہ آپ. دیکھیں الیکشن کمیشن کا وہ ایک آئینی ادارہ ہے، میں سمجھتا ہوں انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. اس کی تو پاورز، میں تو واقعی ان کے جو ان دنوں میں انہوں نے ایکشن کیے ہیں، نیا جب بنا یہ کمیشن، اور یہ انہوں نے خود بنایا. جس طرح یہ ہمیں کہتے تھے جی وہ نیب کا چیئرمین انہوں نے لگایا. اب چیف الیکشن کمشنر انہوں نے پرائم منسٹر صاحب نے پرپوز کیا، جس پہ ہم نے ایگری کیا. لمبی کہانی ہے، پہلے 9 انہوں نے پرپوز کیے جو ہم اس پہ اتفاق نہیں، یہ انہوں نے پرپوز کیا، ہم نے تو پرپوز ہی نہیں کیا. تو پرپوز انہوں نے کیا، ہم نے ایگری کیا. اور انہوں نے، میں سمجھو پہلی دفعہ انہوں نے ایک ایکٹیو اور ڈائنامک رول اپنی جو سپیس ہی ہے، لیگل جو کانسٹیٹیوشنل سپیس ہے، اس کی طرف بڑھے ہیں. کہتے ہیں پہلے جب آپ تنقید کرتے تھے تو وہ ٹھیک ہے، جب ہم تنقید کر رہے ہیں تو آپ بیچ میں آ گئے، ہم جانے الیکشن کمیشن جانے. تنقید تو اب بھی ہم کریں گے کہ اگر وہ فارن فنڈنگ کیس کا جلدی فیصلہ نہیں کرتے جو 7-8 سے لٹکا ہوا ہے، تو ہم ان کو بھی کہیں گے آپ کریں. ان کے سامنے بھی ہم نے پروٹیسٹ کیا ہے، اسی الیکشن کمیشن کے سامنے. دوسری بات رہی کہ انہوں نے لیٹر لکھا ہے الیکشن پارلیمانی کمیٹی بنانے کے لیے. پارلیمانی، میں آپ کو بتاؤں یہ سارے ڈھکوسلے ہیں. پہلے ہم کہتے تھے، یہ کہتے سینٹ کا کریں اوپن، ہم کہتے تھے ایک پیکج کے طور پہ کریں، ساری ریفارمز لائے. یہ پیس میل میں کیا ہے کہ جی کیونکہ الیکشن سر پہ آ گیا تو آپ کہتے ہیں شو کریں. لیکن اب تو وہ کہہ رہے ہیں رانا صاحب کہ پورا الیکٹورل ریفارمز لائیں، پارلیمانی کمیٹی بنائے. اب کیا معاملہ ہے اس میں؟ بڑی پرانا ہم لگے ہوئے ہیں اس پہ، ان کے ساتھ بھی لگے ہوئے ہیں، لیکن یہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. یہ تو چاہتے ہیں کوئی ایسی ریفارمز آئیں جس سے ہم فائدہ اٹھاتے رہیں. لیکن میں اس کا حل دیکھیں، ایک نیشنل اسمبلی ہے، پارلیمنٹ ہے، اس میں آپ ایک بل لائیں، اس کو انٹروڈیوس کرائیں. اسٹینڈنگ کمیٹی کیا پارلیمانی کمیٹی پہ کیا اسٹینڈنگ کس مقصد کے لیے ہیں؟ کیا لا اینڈ جسٹس پہ اسٹینڈنگ کمیٹی نہیں ہے؟ کیا اس پہ جو دوسری کمیٹی پہ ریفر نہیں ہوتے ان کو؟ کانسٹیٹیوشن کی امینڈمنٹ یہ اپوزیشن یہ کہتے ہیں کہ پروسیس ہے، آپ اڈاپٹ کریں. سسی صاحب آپ الیکشن کمیشن پہ، آج بلاول صاحب بھی بہت سخت ہیں، وہ کہتے ہیں بلیک میل کر رہی ہے حکومت الیکشن کمیشن کو کرنے کے لیے. جی آصف صاحب، ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن پر پریشر ڈالنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے. جو معاملات یہ ون سائیڈڈ طریقے سے چلانا چاہتے ہیں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اور ان کے لوگ، وہ جب اس طرح ان کی ڈکٹیشن پر نہیں چلے، آمرانہ اقدام وہ نہیں کر سکے، اور تھوڑا سا بھی لیول پلینگ فیلڈ یا اسپیس ملتا ہے اپوزیشن کے لیے بھی تھوڑی سی برابری، تو یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں پی ٹی آئی والے. الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے اور اس کی فارمیشن جو ہے رولز کے تحت ہوتی ہے، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ یا کوئی بھی جو ہے پی ٹی آئی کی بات کرے وہ چلے جائے کہ نہیں ہمیں نہیں یہ ریزائن. ہم تو کہتے ہیں کہ حکومت ہی ریزائن کرے. یہ حکومت ہی جو ہے وہ غیر جمہوری اصولوں پہ بیٹھی ہے. سب سے زیادہ تو آئین کی انحرافی وائلیشن حکومت نے کی ہے. تو اب یہ الیکشن کمیشن چونکہ ان کے پریشر میں نہیں آیا، کچھ معاملات میں انڈیو انفلوئنس انہوں نے قبول نہیں کیا، اور ضمنی انتخابات میں ان کو دن میں تارے نظر آ گئے، تو ان کی سارے جو ہے ابھی الیکٹرل ریفارمز بالکل ہونے چاہیے. ابھی 3 سال، ان کو 2.5 سال نہیں ہوئے، ان کو جون میں 3 سال ہو رہے ہیں. 3 سالوں میں انہوں نے کوئی پیش رفت نہیں کی. اور الیکٹورل ریفارمز تو اب وہ کہہ رہے ہیں، لیکن رانا صاحب جو کہتے ہیں جی ٹھیک ہے بل لے کے آئے اسمبلی کے اندر، ہم اس پہ بات کریں گے. پارلیمنٹ میں جو بھی چیز ہو وہ پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے. کسی کو بھی کوئی قدبند نہیں ہے. لیجسلیشن کا جو ڈیو پروسیس ہے، جو رولز کے تحت، آئین کے تحت ہے، جس میں 2/3 میجارٹی کی بات ہے تو اس چیز کو اسی طرح سے ڈیل کیا جائے گا جو عام کوئی لا ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. لیکن ایک اس میں سب کو جو ہے رائے لے کر، وہ تو ہم کم سے کہہ رہے ہیں، وہ تو ہماری ریکمنڈیشن کی آپ کو پتہ ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ پی ٹی آئی کہتے ہیں جی آپ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، ٹی وی ٹاک شوز میں کہتے ہیں، بیان دیتے ہیں، اسمبلی میں لیجسلیشن مسودہ لے کے آئے بات کرتے ہیں، وہ نہیں لے کے آتے. میرا خیال ہے کہ جو مرضی یہ کہتے رہیں، آپ کے سامنے ہی ہے سب کچھ. جب ان کو آفر کی کہ بھی آپ بیٹھ جائیے، لیٹس سٹ ڈاؤن ورک آن الیکٹورل ریفارمز،
तो इन्होंने कहा जी हम तो इनके साथ बैठना ही नहीं चाहते, बात भी नहीं करना चाहते। अब आ गया मसला, एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगी कि अपना राणा साहब ने फरमाया ना कि जी नैब का हेड हमने लगाया, तो मैं सिर्फ करेक्ट करना चाहती हूँ कि नैब का जो चेयरमैन है ये आप लोगों ने खुद ही लगाया था, अब उसी खुद ही उससे नाराज हो रहे हैं। हमने तो नहीं लगाया। वो कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर आपने लगाया, अब आप नाराज हो गए हैं, तो हमने तो माफी मांगी है, अब आप भी माफी मांग लेंगे, हाँ जी गलती की, ये एडमिट कर लेंगे गलत बंदा लगा दिया हमने। देखिए मेरा ख्याल है, मैंने आपको शुरू में कहा कि हर बंदे का हक होता है अगर वो अपने हकूक के लिए बात करे। इन्होंने नहीं अपने हकूक के लिए बात की। मैं इलेक्शन कमीशन का आपको बताती हूँ, जब पनामा लीक्स का सिलसिला आया सामने और आपके सामने पूरी दुनिया में बदनामी हो रही थी हमारी, और वो एसेट्स डिक्लेरेशन के ऊपर जो सारी बहस चली जिसपे मरियम नवाज ने आके कहा था ना मेरे यहाँ कोई प्रॉपर्टी है ना बाहर प्रॉपर्टी है, और मैं वो सारा पलंदा लेके इलेक्शन कमीशन के सामने 6 महीने खड़ी रही। और पीपल पार्टी वालों ने, सबसे बड़ी बात है हमारी बहन बैठी हुई है यहाँ, इनको मैं बताती चलो जाऊं कि खोसा साहब ने मेरे साथ खड़े हुआ करते थे, हम दोनों इकट्ठे जाके इलेक्शन कमीशन में पेश हुआ करते थे और कहते थे कि ये एसेट जो है इसकी गलत डिक्लेरेशन है। अब आ गया कि इम्पॉर्टेंट ये चीज है कि जी ये जो कह रहे हैं राणा साहब, मुझे बड़ी हंसी आती है कि फॉरेन फंडिंग तो लोगों ने बाहर से बेची है। 40,000 लोगों का हमने बाकायदा सारी डिटेल्स जमा करवाई है। इनसे पूछे इन्होंने कभी कुछ जमा करवाया? इन दोनों पार्टियों को भी तो कहा जमा करवाइए, इन्होंने कुछ जमा करवाया? और हम तो जब बात करते हैं, और हम तो आवाम के पैसे की बात करते हैं जो माशाल्लाह यहाँ से लपेट लपूट के बाहर ले गए, जिसकी गवाही जो है इसहाक डार साहब ने दी। अच्छा, लेकिन अभी लेजिस्लेशन का बिल तो लाना चाहिए गवर्नमेंट को, आप गवर्नमेंट को ये सजेस्ट करें कि लेके आए। सबसे बड़ी ये बात है सुल्तानी गवाह बनने की जगह। एक और बात है आपको बता दी, तो अभी भी जरदारी साहब ने पूछा भैया आपने इसहाक डार को क्यों नहीं भेजा वोट डालने के लिए, जबकि हर वोट का ठीक आपके सामने जरदारी साहब ने कहा ना। जी बिल्कुल। तो ये इस तरह की हरकतें तो ये करते हैं, हम थोड़ी करते हैं, ये भागते हैं मुल्क से। हम तो खड़े हैं यहाँ, बैठे हुए हैं, हर चीज का हिसाब देते हैं, हर चीज की बात करते हैं। आपका बंदा भागा हुआ है। राणा साहब ये कल भी जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब जो है ना वो वापस क्यों नहीं आते, आके लीड करें? वो भी बुला रहे हैं, जरदारी साहब भी बुला रहे हैं, डॉक्टर साहिबा भी बुला रही हैं। देखिए मेरा ख्याल है कि ये जो बातें हुई हैं उनको अगर हम बहुत ज्यादा गंगालेंगे तो ठीक नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब गए हैं अपनी, इन्होंने डॉक्टर साहबा ने ही भेजा था उनको। ये डॉक्टर साहबा ये फिर घूम फिर के बॉल आप ही के कोर्ट में भेजा। आप साहब मेरी बात सुन, डेली ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करती रही कि बिल्कुल जब मैंने आपके लीडर का ख्याल किया तो तब तो आप तारीफ करते थे, और जब उनका जी मैंने भेजा, अरे आप खुद ही चले गए, मैं तो मेरे पास जब तक थे तो मैं ही इलाज कर रही थी उनका। आपको तो करे ना, इसका मतलब है कि आपने उस वक्त बड़ी मतलब आप कंसर्न थी कि उनकी सेहत ऐसी है कि खुदा न खास्ता कुछ हो ना जाए। अगर वो बाहर गए हैं तो जब तक कंप्लीट वो उनको ना मामलात उनके सेहत के ठीक होंगे उनको नहीं आना चाहिए। ये पार्टी का और उनकी फैमिली का फैसला है, मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन ये कहना कि इस हालत में आए, मुझे नहीं समझ आ रही कि ये कोई डिमांड जो है ये लॉजिकली कोई ठीक थी या इसके कोई पीछे कोई था। लेकिन बहरहाल एक डिमांड तो राणा साहब पहले जरदारी साहब ने भी कर दी है ना, अब तो अंदर से डिमांड हो गई है, पहले तो बाहर की डिमांड थी। मैं जरदारी साहब की बात कर रहा हूँ, इनका तो डॉक्टर साहबा का या उनकी पार्टी का या उनके प्राइम मिनिस्टर का तो बात ही, उनका तो बाबा आदम ही नराला है ना, उनकी तो बात ही नहीं करनी चाहिए। मैं जरदारी साहब ने किस एंगल से बात की है, वो जब बैठेंगे तो मेरा चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। ठीक, वो ऐसी कोई इतने बड़े इशू नहीं है। जरूर एक ऐसी हुई है पीटीआई या गवर्नमेंट को एक साया ऑफ रिलीफ मिला है, वो बड़े खुश हैं इस पे, बड़े परेशान थे और कभी कुछ कर रहे थे, कभी इनका एक वजीर बढ़ के मार रहा था, चेहरा उसका जर्द हुआ था, लेकिन ऊपर से कहता हम देख लेंगे। लेकिन अल्लाह इंशाल्लाह ताला अल्लाह करेगा, जब अवाम निकलती है तो कोई कुछ नहीं, फिर अल्लाह के बाद सबसे बड़ी ताकत अवाम की है और अवाम के सामने कोई नहीं ठहर सकता। मैं समझता हूँ वो दिन दूर नहीं है जब ये सारा कुछ देख लेंगे अल्लाह के फजल से। ठीक है, मैं यहाँ एक वक्फा ले लेता हूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो तीनों मेहमानों के साथ अपनी डिबेट को कंक्लूड करते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। राना तनवीर साहब, सेनेटर सस्सी पलीजो साहबा, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा मेरे मेहमान हैं। सस्सी साहबा, मैं चाहूँगा कि चूँकि कंक्लूजन पे है तो अब आपको जो फ्यूचरिस्टिक पॉलिटिक्स है वो क्या नज़र आती है? आपको लगता है सब चीज़ें सेटल डाउन होंगी, फिर लॉन्ग मार्च होगा अब ईद के बाद और गवर्नमेंट के खिलाफ इसी तरीके से यूनाइट होकर लड़ेंगे? हाफिज साहब, एक तो कंसेंसस से ही फैसले होंगे जो है और जो और बने हुए हैं पीडीएम के हवाले से, जो भी उसका मोल मुताज़िम जैसे कहते हैं। पहली बात ये कि थोड़ा मुख्तसर जो हमारी बहन यास्मीन साहबा ने कहा, देखें ये फॉरेन फंडिंग वाले केस में तो पीटीआई एक्सपोज हो चुकी है और दस्ता वाले इलेक्शन के हवाले से भी ये हार चुके थे, ये सबको पता है। ये इलेक्शन कमीशन अभी तो उनको बदली और बुरी नजर आ रही है। आपने जो अभी बात की, देखें अभी जो बार बार कल के मीटिंग के हवाले से ज़राए का हवाला देकर बात की जा रही है, कोई भी हमारे सामने तो बात नहीं हुई। जो लोग हैं उन्होंने कहानी शायद एक साइड बताया हो और मियां साहब ने भी वहाँ बात की होगी, सिर्फ जरदारी साहब को ही कोट किया गया है। तो जाहिर बात है ये सारे हमारे ऑनरेबल लीडर्स हैं, उन्होंने जब गुफ्तगू की होगी तो कुछ उन्होंने बात की रखी होगी, कुछ उन्होंने, लेकिन ये सारी ज़राए की बातें हैं। ज़राए भी अंदर ही थे सस्सी साहबा, जो लोग थे वो खुद ही फीड कर रहे थे। मौलाना इसी पे नाराज भी हैं। हाफिज साहब आखिरी चीज थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो हमारे सामने हुई, उसको हम कोट कर सकते हैं, फैक्ट की हम कह सकते हैं कि भाई हाँ ये हमारे सामने बात की गई। बाकी जो है आगे बिल्कुल आगे का तायुन होगा। सदरा इजलास अभी जो होगा, इससे पहले हमारी सीसी की मीटिंग भी होगी। हर पार्टी का अख्तियार है अपनी अपनी पार्टी को ऑन बोर्ड दे, और यही मेरे ख्याल में जमहूरियत में ऐसा ही होता है। बाकी बिल्कुल ये हम कह लें कि फ्यूचर ब्लीक है, न पाकिस्तान का फ्यूचर खराब है, न जो है जमहूरियत पसंद कुव्वतों का। जमहूरियत पसंद कुव्वतें यकजा हैं और इंशाल्लाह एक प्लेटफॉर्म पे खड़ी होकर वो आइन के दायरे में रहकर अपनी जरूर जदोजहद को आगे बढ़ाएंगे। डॉक्टर साहब, ये टाइम गवर्नमेंट को टाइम ऑफ रिलीफ या खुशी का मौका मिला है, तो अब लोग कहते हैं जी अगर आपको रिलीफ मिला है तो हमें भी कोई रिलीफ दे देंगे, कुछ मिलेगा, कोई डिलीवरी गवर्नेंस जिस पे इशू है वो कुछ चीजें ठीक होंगी? मेरा ख्याल पहले तो मैं ससी बीबी जो हैं जिस इज्जत से मरियम का नाम ले रही थी, आई होप हर मेमोरी इज नॉट शॉर्ट इनफ। मुझे तो बहुत अच्छी तरह याद है जिस तरीके से बीबी की और नुसरत भुट्टो की जिस तरह बेइज्जती और जिस तरह उनको उनकी इज्जत को पामाल किया था। आई होप दे रिमेंबर दैट। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि इस वक्त जो ये अकट हुआ है, ये अकट के मैं बात आपको बता रही हूँ, जमहूरी तौर पे भी इनकी आपस में सोच नहीं मिलती। अच्छा, आखिरी बात मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जहाँ तक ताल्लुक है महंगाई का, कोई शक नहीं है महंगाई एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इंशाल्लाह इस पे काम कर रहे हैं। लेकिन कोविड की दौरानिया में आप किसी मुल्क के बारे में बात करें, फूड सिक्योरिटी, महंगाई, इन्फ्लेशन, इस हर मुल्क इस चीज को सफर कर रहा है। इस मर्तबा खास तौर पे पंजाब के अंदर अपना उस्मान बुज़दार साहब ने एक बहुत बड़ा रमजान रिलीफ पैकेज दिया है, और आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक बड़ी हमारे मिनिस्टर्स की कमेटियां बनाई हैं जिन्होंने खास तौर पे प्राइस हाइक के ऊपर काम करना है, क्योंकि हमें भी पता है कि ये सारी प्राइस हाइक जो है मसनूई तौर पे होती है। और अब बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और कोविड के दौरान में भी 100 अरब से ज्यादा पैसे जो हैं वो अवाम को दिए। डॉक्टर साहब, ये कोरोना की खबर वैक्सीन की चल रही थी कि हॉस्पिटल्स में खत्म हुई है, वो हो गई है डिलीवरी और महंगाई में तो कोई। देखिए जी, मैं आपको बात बता दूं कि जहां तक कोरोना का ताल्लुक है, अभी तक ना वैक्सीन खत्म हुई, हमने वहां अब बुजुर्गों को मना कर दिया है कि वहां मत जाइए, क्योंकि कोरोना के केसेस बढ़ गए हैं और अस्पतालों में दाखिल हैं। आप मेहरबानी करके अब आप एक्सपो सेंटर आए लाहौर में, और जहां जहां हमने सेंटर्स बनाए हैं अस्पतालों में अब सिर्फ हेल्थ केयर वर्कर्स को लगाया जाएगा। कहीं वैक्सीन नहीं खत्म हुई, वैक्सीन मौजूद है। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है 4000 लोगों को लगा है, और अगर मैं कहूं तो पंजाब के अंदर हम 37,000 से ऊपर हमारा नंबर चला गया है जो हमने बुजुर्गों को हम इस वक्त दे चुके हैं वैक्सीन। राना साहब, अब ईद के बाद कहानी, अब रमजान लोग सुकून से करें, कोई लॉन्ग मार्च, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी, ईद तक जरा सुकून, हुकूमत भी सुकून करे। नहीं, ज़ाहिर है हम अब लॉन्ग मार्च या जो बहुत बड़े हमारे डिसीजन है वो तो रमजान के बाद ही होंगे। ठीक, लेकिन अभी जो टाइम है उस पर डेफिनेटली हम मूवमेंट तो जारी रखेंगे, चाहे वो रमजान शरीफ में अफ्तारीज हों या कोई और
हमारी एक्टिविटी हो, लेकिन ये एक्टिविटी तो अब चलती रहेगी, ये मूवमेंट चलती रहेगी इंशाल्लाह टिल दैट टाइम के ये घर चले जाए और नई गवर्नमेंट जो सही अवामी मैंडेट के साथ आए, जो लोगों की सही नुमाइंदा गवर्नमेंट हो, वो आके और इस एक्टिविटी में ये पीपल्स पार्टी के साथ विद और विदाउट पीपल्स पार्टी भी चलेगी ये मूवमेंट? नहीं, साथ ही रहेंगे पीपल्स पार्टी वाले, आप देख लेंगे कि साथ ही रहेंगे। अच्छा ठीक है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, राना तनवीर साहब और सस्सी पलीजो साहिबा, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।